वेलकम बैक ख़वातीन और हज़रात। ज़ाफर साहब, हरूशी साहब ने कहा था फोर्सेज आर अनलीश्ड, वो वापस तो फोर्सेज अनलीश होंगी या हो चुकी हैं फोर्सेज अनलीश्ड? डॉक्टर साहब, जब से ये यानी जब आप इसको जरा वजाहत कर देंगे, जब मुख्तलिफ फोर्सेज बाहर आ जाती हैं पोजीशन लेके, वाज़े एक तो ये होती है ना कि जी ये भी अच्छा है, ये भी अच्छा है, यूं भी हो सकता है, एक होता है क्लियर कट पोजीशन लेकर आ गए। मैं आज अपनी उस खबर पे कायम हूँ कि अल्ताफ हुसैन साहब ने बाबर एवान साहब को फोन करके कहा कि जरदारी साहब वसीफा देते हैं अपने कुछ साथियों के साथ चंद महीने। मैं उस खबर के ऊपर मैं आज तक तमाम तर तस्वीरों के बावजूद में कायम, और उससे पहले भी अल्ताफ हुसैन साहब के साथ जब मुलाकात हुई थी लंदन में तो एमक्यूएम ने कहा था बराए करम हुकूमत से अलग हो जाते हैं, आपको सपोर्ट करते रहेंगे, इस हुकूमत से हम अलग हो जाते हैं। सिंध में डॉक्टर साहब 2-3 आपने नुक्ते जिनके ऊपर मेरी गुफ्तगू बनती है वो छेड़े हैं, और मैं एक नवाज शरीफ जो बार बार कह रहे हैं वो खतरा है ईवान में ना आए, मतलब इसके बाद अब नवाज शरीफ ज़ाहिर जब आगे आएंगे मीडिया के सामने, लोगों के सामने, तो इससे कुछ अगली बातें करें। जी हाँ, मैंने जब मुआवजे की बात की थी तो उसमें ये मैंने नहीं अर्ज किया था कि वो मुआवजा करने जा रहे हैं, मैंने उनकी कुदरत का जिक्र किया था कि नवाज शरीफ साहब के पास ये सलाहियत मौजूद है। जब एक स्टेज पर उन्होंने कहा कि आसिफ जरदारी जमहूरियत के लिए खतरा है, अब उन पर लिए लाजम हो गया है कि इस खतरे को दूर करने के लिए को वो सामान पैदा करें, और उसके लिए बहुत लाजम है मजीद कि वो उसको अलग करें उस जगह से जहां बैठकर वो खतरे का मूजब बन रहे हैं। तो उसका एक तरीका ये होता है कि मुआवजा किया जाए, और मुआवजे की जब बात होती है तो ये लाजम नहीं है डॉक्टर साहब कि वो मुआवजे के जरिए उसको अलग करें। मुआवजे की जब बात शुरू होती है तो फिर वो राह निकलती है कि जिसके जरिए से इस्तीफे की नौबत भी आती है, जिस तरीके से फिर उनके अपने रफ़क़ा भी कहते हैं कि अगर ये मरहला और ये मंजिल आ गई तो आप एक सियासी जमात के सरबराह भी हैं। वही मैं अर्ज कर रहा हूँ कि मुआवजे की जब बात होनी शुरू होगी तो वो अल्टीमेटली मुंतज होगी आखिरकार उनके इस्तीफे पर ही, और उनका इनखलाल नागजीर हो चुका है। आपने जिक्र कहा कि फोर्सेज आर अनलीश्ड, फोर्सेज अभी अनलीश नहीं हुई। जब से इन्होंने अपनी करतूतों में सियासी बदरंगी पैदा की है, फोर्सेज उसी दिन से अनलीश हो चुकी थी। अब ये तो कुछ लोग ऐसे हैं इस हुकूमत में कि जिनकी वजह से इनका बीच बचाओ चल रहा है, वरना इनको बहुत पहले से फारिग हो जाना चाहिए था डॉक्टर साहब। अच्छा, गिलानी साहब का क्या रोल है? हरूशी साहब, गिलानी साहब देखिए ना, वो जहाँ 2 पैसे का फायदा होगा बनिए उधर जाएगा। गिलानी साहब का क्या है? गिलानी साहब को सूट ये करता है कि वो उनको वफादारी का यकीन दिलाएं, अपने मोहरे भी पक्के करें, हुकूमत में भी सियासत में हर एक से रब्ता रखें। उनका खानदान एक उनके लिए मसला बना हुआ है, कमजोर, उनकी पावर बेस छोटी है, मनसब बड़ा है। जब उनको मिल जाएंगे इख्तियारात तो फिर वो जरा बेटर प्ले करेंगे। बहरहाल उनके फौज के साथ ताल्लुकात ठीक हैं, सिविल सर्विस के साथ ठीक है। मिल जाएंगे हरूशी साहब? बिल्कुल नहीं मिले, कैसे नहीं मिलेंगे डॉक्टर साहब? सारा मुल्क चाहता है उन्हें मिल जाए, कौन नहीं चाहता कि उन्हें मिल जाए? मुझे लगता है एस्टैब्लिशमेंट चाहती है, मीडिया चाहता है, जब मीडिया चाहता है तो आवाम चाहते हैं। मीडिया तो वही कहता है। मुझे लगता है, मैं गलत भी हो सकता हूँ, मुझे लगता है तरामीम मंजूर नहीं होगी। मुझे पूरा यकीन है कि नहीं होंगी। इरफान साहब, आपका क्या है? खदशा मौजूद है कि इस वक्त 3 फरीक जो हैं, एक पख्तूनख्वा कह रहा है, मौलाना फजलुर रहमान ने जुडिशल कमीशन के हवाले से अपना एतराज उठा दिया है, बलूचिस्तान की छोटी पार्टियां जो हैं वो सूबाई खुद मुख्तारी का मसला उठा रही हैं। एमक्यूएम का बड़ा वाइटल रोल हो गया है इस वक्त। अगर एमक्यूएम वहीं आ खड़ी होती है जहां वो एनआरओ के वक्त आ खड़ी हुई थी तो फिर मामला जो है वो आगे चला जाएगा। लेकिन अभी तक रखने मौजूद है, और ये खदशा भी मौजूद है कि कहीं ना कहीं से 17वीं तरमीम के इस प्रोसेस को सैबोटाइज करने की कोशिश शायद हो रही हो। लेकिन इसके बावजूद मैं हारून साहब की तायीद करूंगा कि ये वही प्रोसेस है जो जजों को रोकने के लिए हुआ था। 1 साल बाद हुआ लेकिन हो गया। अब आपने 2 साल तक 17वीं तरमीम को रोके रखा, उसे आगोश में लिए रखा। अब वक्त आ गया है कि आपको छोड़ना है। अच्छे दिल से छोड़ दें तो भी जानी है, बुरे दिल से छोड़ेंगे तो भी जानी। साहब मेरे शरह के मुताबिक तजाइल आरफाना से काम ले रहे हैं। ये फरमा रहे हैं कि हो चुका होगा। हजूरे वाला शुरू पहले दिन से ही ईवान सदर ने इस पूरे अमल के अंदर बूबी ट्रैप्स रखे हैं। वो बूबी ट्रैप्स किस मरहले पे फटते हैं ये देखने की बात है। अब पहला मरहला उसका ये है कि क्या ये तमाम तरामीम इत्तफाक़ राय से मुरतब हो जाती हैं। अगर ये मुरतब हो जाती हैं
تو پھر ان کو ایوان میں پیش کرنے کا مسئلہ ہے. اس کی بھی ڈیڈ لائن ہے, اس میں بھی مسائل ہیں, اس کے ساتھ بھی مسائل جڑے ہوئے ہیں. صوبائی خود مختاری کے نام پہ سب سے پہلا بوبی ٹریپ لگایا ہے ایوان صدر نے ان ترمیموں کے حوالے سے. اب اس کے بعد ان کو پیش ہونا ہے, پیش ہونے کے بعد اس کے اوپر بحث و تمیز ہے. اب اس کے بعد منظوری کا مرحلہ ہے, تو منظوری سے پہلے بھی کوئی نیا گل کھلایا جا سکتا ہے. اور اس کے بغیر زرداری صاحب ایوان میں نہ آئے, نواز شریف کہہ رہے ہیں. اور نواز شریف صاحب نے واضح طور پہ کہہ دیا ہے کہ جناب آپ اس کو منظور کرائے اور اس دوران تمام حلیفوں سے تعلقات خراب ہو گئے. ایم کیو ایم اے این پی مجھے نہیں پتا کہاں کھڑی ہے اس وقت, اور آپس میں ان کے تعلقات بظاہر کچھ بہتر بھی ہو گئے. جی شاہین صاحب. ڈاکٹر صاحب, اس تمام بحث میں ایک چیز پہ میرا خیال ہے شاید فوکس نہیں رہا کہ صرف 2 طریقے بتائے گئے کہ ان کے جانے کے ہو سکتے ہیں, ایک امپیچمنٹ یا ان کا استعفیٰ. لیکن جو عدالتوں میں ابھی ان کے خلاف کیسز ہیں یا جو چیزیں عدالتوں کے سامنے ہیں جن پہ کے فیصلے آنے ہیں اور جن کا وقت بہت اب قریب آتا جا رہا ہے, عدالتوں کی طرف سے بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ ڈیڈ لائنز ملنا شروع ہو گئی ہیں. وہ جب تمام فیصلے آ جائیں گے یا ان کا وقت قریب آ جائے گا تو پھر میرا خیال ہے پریشر بہت زیادہ بڑھ جائے گا صدر زرداری صاحب پہ کہ وہ فیصلہ کریں کہ کیا انہیں رہنا اس صورت میں رہنا ہے کہ وہ ایک کرمنل ثابت ہو جائیں یا ان پہ چوری کے الزام ثابت ہو جائیں یا منی لانڈرنگ کے الزام ثابت ہو جائیں یا انہیں ڈکلیئر کر دیا جائے کہ وہ آپ پیسے واپس لائیں سوئس اکاؤنٹ سے یا دوسرے اکاؤنٹ سے. تو وہ ایک ٹریک الگ چل رہا ہے جس کی بھی ٹائم لائن جو ہے, ڈیڈ لائن جو ہے, وہ بھی تقریباً ان تمام باقی ٹائم لائنز کے ساتھ ہی ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے. جی, اور میں یہاں پہ انالیسس سے پڑھ کے تھوڑا سا وہ جو نان پیپرز کی بات ہوئی تھی ایک پچھلی نشست میں, یہی ہم لوگ بیٹھے تھے سب, میں اس کو تھوڑا سا اور آگے بڑھاتا ہوں کہ چند اسلامک ممالک, برادر ہمارے ممالک, ان تک یہ بات کمیونیکیٹ ہوئی ہے اعلیٰ ترین سطح پہ کہ آپ درمیان میں آ کے کوئی رول ایسا پلے کریں کہ سیف ایگزٹ مل سکے. اور سیف ایگزٹ میں غالباً 2-3 چیزیں ہیں. یہ بات برادر اسلامی ممالک کے لوگوں نے مجھ سے کہی, پاکستانی یا امریکنز یعنی یہ ان کے لوگوں کی طرف سے بات آئی. انہوں نے کہا کہ 2-3 باتیں کہی جا رہی ہیں. ایک تو یہ ہے کہ گارڈ آف آنر باعزت طریقے سے, ایک یہ کہ مقدمات نہیں چلیں گے اور اس پہ بحث نہیں ہوگی, اور تیسرا یہ یعنی مقدمات سے مرادی کے جو پیسے وغیرہ کا سلسلہ ہے, اور تیسرا یہ کہ پارٹی کو اس طرح چلانے کی اجازت جس طرح الطاف حسین صاحب باہر بیٹھ کے چلاتے ہیں. یہ بات ہوئی, لیکن اس کے بعد وہاں سے کوئی جواب موصول نہیں. مشرف کو تو کوئی معاف کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, حالانکہ وہ چلا گیا, وہ کر بھی کچھ نہیں سکتا. اور ان کو رائے عامہ یہ اجازت دے دے گی کہ نہ ان پہ کوئی مقدمہ چلے, جو مال کھایا وہ بھی ہضم کر لیں. یہ تو ہونے والا نہیں ہے نا جی. یہ کھیل وقت کے ہاتھ میں ہے, یہ تقدیر کے ہاتھ میں ہے, یہ آدمیوں کے ہاتھ میں نہیں ہے. نہیں, اور نہیں, انہیں دفن ہونا ہے جی, سب کو, ایک کو نہیں. یہ بسات ہی لپٹنی ہے اگلے 3-4 سال میں, اس میں سے کچھ بچتا ہی نہیں ہے. او بھائی, ناجائز پیسہ, ملک کے باہر پڑا ہوا پیسہ, پارٹیاں جیب میں, ٹیکس کلیکشن ہو نہیں رہی, قرضے اتنے زیادہ ہو جائیں گے کہ ملک وائبل نہیں رہے گا. اور وائبل تو اس کو رہنا ہے, اس کو جغرافیہ پہ آپ دیکھیں تو صحیح, یہ ملک تھوڑی برباد ہو سکتا ہے. ایک صاحب نے یہ بھی کہا, عرفان صاحب, میں وقفے کے بعد بات کروں گا, ایک صاحب نے یہ بھی کہا کہ کسی نے یہ بھی گارنٹی دی کہ جی جو بجٹ آ رہا ہے اس میں ہم کچھ پیسے دلواتے ہیں اگر ایکسٹرا بجٹ ڈیفیسٹ پورا کرنے کے لیے, کیونکہ بجٹ ایک عجیب صورتحال آ گئی ہے نا کہ بجٹ حکومت کو نہیں دیتا, تو وہ اس کے ساتھ جوڑ دیا جائے اس سارے معاملے کو کہ ہم, اور $3-4 بلین کی بات ہوئی کہ جی اگر کہیں سے گارنٹی آ جائے وغیرہ وغیرہ. لیکن وہ بہت ساری باتیں چل رہی ہیں. ایک وقفے کے بعد خواتین حضرات دوبارہ حاضر ہوتے ہیں.